ब्रेक के बाद खुशामदीद। आगाज में आपको बताएं, हार्ड कोर दहशत गर्दों से कोई रियायत नहीं होगी। हुकूमत मजलूमों के साथ खड़ी है, किसी भी किस्म की ब्लैकमेलिंग में नहीं आएगी। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का दो टोक ऐलान। तकरीब से खिताब में कहा, रियासत मुखालिफ अनासर का डट कर मुकाबला करेंगे। वजीर आला की जेर सदारत इजलास में रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे और सरगर्मियों में मुलव्वस सरकारी मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई का फैसला किया गया। वजीर आला बलूचिस्तान ने एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा, सुप्रीम कोर्ट ने सड़कें खोलने का हुक्म दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने हमें यह हुक्म दिया है, जितनी भी शाहराएं हैं उनको खुला रखा जाएगा। तो ये फैसला आपकी हुकूमत ने कर लिया है, गो के मुश्किल फैसला था, बिकॉज राइट टू प्रोटेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन हर एक को देता है। वही कॉन्स्टिट्यूशन राइट टू असेंबली जो है उसको ऑर्गेनाइज करने का हक आपकी हुकूमत को देता है। ये जो रोजाना की बुनियाद पर हार्ड कोर टेररिस्ट की लाशों पे भी जिस तरह सियासत की जा रही है, उसको अब इनकरेज नहीं किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का लाहौर में जना अस्पताल का दौरा। शोबा इमरजेंसी में मरीजों ने शिकायतों के अंबार लगा दिए। शो में मौजूदगी के बावजूद दवाओं की अदम दस्तियाबी पर वज़ीर आला बरहम हो गई। वज़ीर आला ने जना अस्पताल के मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर काशिफ और प्रिंसिपल असगर नकी को मुअत्तल करने का हुक्म दे दिया। मरियम नवाज ने हरबंसपुरा में फील्ड अस्पताल का भी दौरा किया। तिब्बी सहूलतों, दवाओं का स्टॉक और मयार चेक किया। मरीजों से इलाज की सहूलतों का पूछा। वज़ीर आला ने खुसूसी इजलास की सदारत की। सरकारी अस्पतालों के वाजिबात की फौरी अदायगी और मुफ्त दवाओं की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत की। हर सरकारी अस्पताल में दस्तयाब दवाओं की फहरिस्त लगाने का हुक्म दिया। सरकारी अस्पतालों में मरियम नवाज शिकायत काउंटर फाल और नुमाया करने का भी हुक्म दिया। वज़ीर आला ने मेडिकल सिटी प्रोजेक्ट का प्लान भी तलब कर लिया। वफाकी वजीर बराए गजाई तहफ़्फ़ुज़ राना तनवीर कहते हैं, चीनी की कीमतों में कोई इजाफा नहीं हुआ। किसी रिटेलर ने 164 रुपए किलो से ऊपर फरोख्त करने की कोशिश की तो सख्त कार्रवाई करेंगे। खबरें फैलाई जा रही हैं कि शायद चीनी की कीमतें बहुत ही बढ़ गई हैं। चीनी भी अवेलेबल है और 130 रुपए में मिल रही है शनाख्ती कार्ड दिखाने के बाद। यूटिलिटी स्टोर पे भी थ्रू आउट पाकिस्तान 153 मिल रही है। हमारे पास वाफर स्टॉक है। मुफाद परस्त लोग हैं जो इससे फायदा लेना चाहते हैं, वो इस किस्म की उन्होंने कैंपेन चलाई हुई है जिसको किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मैं यकीन दिलाता हूँ कौम को, जो हमने एक ऐलान किया कि 159 एक्स मिल और 164 नहीं इस रेट से कीमत से बढ़ने दिया जाएगा। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ कहते हैं कि चीनी की कीमत और वुज़रा की तनख्वाहें बढ़ रही हैं। इजाफे की वजह यह है कि कारखानों और हुकूमत के मालिक एक हैं। खाम चीनी दरामद का हुकूमती फैसला चीनी माफिया को फायदा पहुंचाने की कोशिश है। शुगर माफिया ने नाजायज मुनाफे से अपनी ईद मीठी और आवाम की ईद फीकी कर दी। इरफान सिद्दीकी से अपील है, वजीर आजम से कहें तनख्वाह ले लें, चीनी की कीमत कम करा दें। सर्कुलेशन समरी से वज़रा की तनख्वाहों में 188% इजाफे की मंजूरी ली गई। 20 मार्च के वफाकी काबीना का रज़ाकाराना काम करने का ऐलान झूठ साबित हो चुका। पेशावर के इलाके हर्ष नगरी में बैंक ऑफ पंजाब की कैश वैन लूट ली गई। 4 मुसल्ला डाकू गाड़ी से तकरीबन 3.5 करोड़ रुपए लूट कर फरार हो गए। सीसीटीवी वीडियो में बैंक की कैश वैन को महल्ले में दाखिल होते देखा जा सकता है। एक मोटरसाइकिल सवार मुलजिम कैश वैन से पहले महल्ले में दाखिल हुआ। मोटरसाइकिल सवार दूसरा मुलजिम कैश वैन के आगे की तरफ से दाखिल हुआ। अदनान तारिक की रिपोर्ट। थाना अशनगरी की हुदूद निश्तराबाद में 4 मुसल्ला निकाबपोश डाकू गाड़ी में दाखिल हुए, अमले को असले की नोक पर यरगमाल बनाया और 3 करोड़ से जायद की रकम लूटकर बासानी फरार हो। SSP ऑपरेशन पेशावर के मुताबिक कैश वैन अमले ने सिक्योरिटी से मुतल्लिक तयशुदा SOPs पर अमल नहीं किया। पहले इस रोड पर आई गली में और फिर उसके बाद अंदर एक दूसरी गली में गई और काफी अंदर गई, जो उसको बिल्कुल नहीं जाना चाहिए था। दरवाजा उसका बंद होना चाहिए था, लेकिन दरवाजा स्टिल उसने खुला रखा और फिर उससे आधे पैसे ले गए और आधे गाड़ी में ही रखे। पुलिस की इन्वेस्टिगेशन टीमों ने जाए वक़ुआ से शवाहिद इकट्ठे किए, जबकि अतराफ के इलाकों और मेन शाहराह GT रोड पर लगे CCTV कैमरों की फुटेज हासिल करके मुल्जिमान की तलाश शुरू कर दी है। कैमरामैन हयात खान के साथ अदनान तारिक, ARY न्यूज़, पेशावर। मुस्तफा आमिर कत्ल केस में गिरफ्तार मुलजिम अरमगान के खिलाफ हवाला हुंडी और जालसाजी का पर्चा भी कट गया। अरमगान अमरीकी शहरियों से फ्रॉड के लिए कॉल सेंटर चला रहा था। अमरीकियों को चूना लगाकर उनका अकाउंट खाली कर दिया जाता। जालसाजी से हासिल पैसे क्रिप्टो करेंसी में तब्दील करके गाड़ियां खरीदी गईं। अरमगान फ्रॉड से हर माह 3 से 4 लाख डॉलर कमाता था।
ایک کے بعد ایک انکشاف، ارمغان کا غیر قانونی دھندا بے نقاب، مصطفیٰ قتل کیس کا مرکزی ملزم نئی مشکل میں پھنس گیا، حوالہ ہنڈی اور جعل سازی میں ملوث ہونے پر بھی پرچہ کٹ گیا۔ ایف آئی آر کے مطابق ارمغان جعل سازی سے ہر ماہ 3 سے 4 لاکھ ڈالرز کماتا، پیسے کرپٹو کرنسی میں تبدیل کرتا تھا۔ اس کے پاس موجود گاڑیاں کرپٹو کی رقم سے خریدی گئیں، کروڑوں مالیت کی 3 گاڑیاں اب بھی موجود، 5 گاڑیاں فروخت کر چکا ہے۔ ایف آئی آر کے مطابق ملزم اپنے کال سینٹر سے فراڈ کا منظم نیٹ ورک چلا رہا تھا، 25 افراد پر مشتمل ٹیم تھی، ہر فرد یومیہ امریکہ میں مقیم 5 افراد کو جال میں پھنساتا، اہم معلومات لے کر اکاؤنٹ سے پیسے نکال لیے جاتے۔ ارمغان نے اپنے 2 ملازمین کے نام پر بینک اکاؤنٹس بھی کھلوائے تھے۔ ملزم نے والد کامران قریشی سے مل کر حوالہ ہنڈی کے لیے امریکہ میں ایک کمپنی بھی بنائی تھی۔ خبر آپ کو دیں، کراچی کے علاقے ملیر ہالٹ کے قریب واٹر ٹینکر کی موٹر سائیکل کو ٹکر سے مرد اور خاتون جاں بحق ہو گئی ہیں۔ خاتون حاملہ تھیں، ڈیلیوری کے لیے جا رہی تھیں، نومولود بھی چل بسا۔ بات کریں گے آصف خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، بتائیے آصف۔ جی بالکل، یہ افسوسناک حادثہ ہے جو ملیر ہالٹ کے قریب پیش آیا۔ یہ موٹر سائیکل سوار فیملی تھی جو موٹر سائیکل پر جا رہی تھی، اور جو ہے ان کو واٹر ٹینکر ہے، تیز رفتار واٹر ٹینکر تھا جس نے اس موٹر سائیکل کو ٹکر ماری، جس کے باعث جو خاتون اور مرد ہیں وہ موقع پر جہاں بحق ہوئے، جبکہ خاتون جو ہے وہ ڈیلیوری کے لیے جا رہی تھی اور ان کا جو نومولود بچہ تھا وہ بھی جو ہے وہ آن اسپاٹ ہی دم توڑ گیا۔ اس واقعے کے بعد پولیس نے جو ٹینکر ڈرائیور ہے اس کو گرفتار کر لیا، جو کلینر ہے اس کو گرفتار کر لیا، ٹینکر کو اپنی تحویل میں لے لیا ہے، اور اس وقت جو ٹینکر ہے وہ پولیس کی تحویل میں ہے، اور اس واقعے کے حوالے سے مزید جو تفتیش ہے وہ کی جا رہی ہے۔ پولیس کا کہنا یہ ہے کہ اس واقعے کا مقدمہ جو ہے وہ ٹینکر ڈرائیور اور کلینر کے خلاف جو ہے وہ درج کیا جائے گا۔ ٹھیک، شکریہ آپ کا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی سے منگل اور جمعرات کی ملاقات بحال کر دی۔ سلمان اکرم راجہ جو نام دیں گے صرف وہی ملاقات کر سکے گا۔ قائم مقام چیف جسٹس نے بانی کی بچوں سے ملاقات کے لیے ٹرائل کورٹ کو درخواست جمع کرانے کی ہدایت کی۔ عدالت نے حکم دیا جو بھی بانی پی ٹی آئی سے ملے گا وہ میڈیا ٹاک نہیں کرے گا۔ سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں کوئی سمجھتا ہے بانی معافی مانگیں گے تو اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آج عدالت نے بالکل واضح کر دیا کہ یہ میٹنگ جمعرات والی بھی کرائی جائے گی، اور اس کے لیے 6 نام ہیں جو میں دوں گا، یا گور خان صاحب دیں گے، یا انتظار پنجوتا صاحب دیں گے، ظاہر مل کر دیں گے۔ شرط صرف یہ لگی ہے کہ جو رفقا ملیں گے وہ اسی وقت جیل سے باہر آ کر کوئی سیاسی گفتگو نہیں کریں گے۔ تو ہم نے کہا ٹھیک ہے، گفتگو پہ تو قدغن کسی انسان کی نہیں لگ سکتی، ناممکن ہے، اس پہ سوال ہی نہیں بنتا۔ عمران خان کوئی معافی نہیں مانگیں گے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ عمران خان کسی سے کوئی معافی مانگیں گے تو اس خیال کو آپ خارج از امکان کرتے ہیں۔ بہت اچھی گفتگو ہماری ہو رہی ہے، بڑا ہماگیر قومی اتحاد جو ہے وہ پیدا ہوگا، جس کا مقصد اس ملک میں آئین کی بحالی، انسانی حقوق کی بحالی۔ تیز رفتاری پر قابو پانے کے لیے موٹر وے پولیس کی ہر پیٹرولنگ گاڑی پر لیزر سپیڈ گن رکھی جائے گی۔ آئی جی موٹر وے پولیس رفت مختار راجہ کا کہنا ہے گنجائش سے زیادہ مسافر بٹھانے پر گاڑیاں بند کر دی جائیں گی۔ آئی جی موٹر وے نے سینٹرل ریجن لاہور کی آپریشنل میٹنگ میں شرکت کی۔ آئی جی نے حکم دیا عید پر اوور چارجنگ اور اوور لوڈنگ ہرگز برداشت نہ کی جائے۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ تو آج کا شہر آج کی افطار میں رخ کرتے ہیں ٹھٹھا کا۔ سندھ کے اس تاریخی شہر میں بننے والی ربڑی دور دور تک مشہور ہے۔ نہ صرف ٹھٹھا کے باسی بلکہ دوسرے شہروں والے بھی یہاں سے ربڑی لے کر جاتے ہیں۔ ٹھٹھا میں اور کیا کیا سوغات ملتی ہیں بتا رہے ہیں اعجاز واری۔ ٹھٹھا میں افطار کے وقت یہاں کے مشہور سموسے اور پکوڑے دیگر اشیاء یہاں پر موجود ہیں۔ افطار کی ٹیبل کو سجانے کے لیے سموسے، پکوڑے، کچوریاں، ربڑی ملائی بھی ہے۔ آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہاں پر افطار کے لیے کیا کیا بنایا جاتا ہے۔ میں یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں اور آج فیملی کے لیے میں واپس آیا تھا کراچی سے، تو ہمارا کینچر کی طرف افطاری کا پلان تھا، تو وہی افطاری کے لیے میں یہ سارا سامان یہاں پہ لینے آیا ہوں۔ اوتھینٹک ہماری جو ڈشز ہیں پاکستانی اور خاص طور پر ٹھٹھا کی یہ جو فیمس ہیں ہمارے پاس سارے سموسے وغیرہ، ان کے بغیر افطاری تو اوبیسلی ادھوری ہے، تو یہی ساری میں لینے کے لیے آیا ہوں۔ میں نے ابھی جو ہے وہ سموسے لیے، کباب وغیرہ، پکوڑے اور مرچیں وغیرہ یہ ساری لی ہوئی ہیں۔ افطاری کا جو مین مزہ ہوتا ہے وہ سارا ہے ہی جو ہے نا وہ تیکھی میٹھی چیزوں کے ساتھ ہے۔ کیا خریدنے آئے، کہاں سے آئے؟ ربڑی جو ہے نا
ठट्टा में यहाँ जो फ्रॉड हो रहा होता है, सही वाली नहीं मिलती, इनके पास काफी अच्छी है। हम चलते हैं आगे और भी आपको दिखाते हैं कि क्या क्या स्टाइल है यहाँ पर। जहाँ पर ठट्टा की मशहूर जलेबियाँ बनती हैं। नमकीन खाने के बाद मीठा भी खाना पड़ता है, तो हम जलेबी लेने आए हैं और बच्चों को जलेबी पसंद भी है। ठट्टा की मशहूर है जलेबी। इफ्तारी के बाद जो है ना, जलेबी खाने का मजा ही अलग है। इफ्तारी के बाद जलेबियाँ खाने का मजा ही अलग है। क्या खरीद रहे हो भाई? देखो अभी रबड़ी का पूछ रहे हैं, 1200 रुपए किलो बता रहे हैं। इंशाल्लाह अभी देखते हैं, कुछ रेट बनेगा इंशाल्लाह तो लेंगे। तो कराची का इरादा है इंशाल्लाह के पहुंच जाए। इफ्तार में रबड़ी कराची कैसे ले जाएंगे? तो देखो गाड़ी में जा रहे हैं फिलहाल, इंशाल्लाह अल्लाह पहुंचाएगा। मैं मकली से आया हूँ। रबड़ी जो है ठट्टा की मशहूर सौगात है, तो बड़े शौक से खाई जाती है यहाँ। बुलेटिन में वापस आएंगे कराची में अज़ान मगरिब के बाद। लाहौर में बिलावल भुट्टो तकरीब से खिताब कर रहे हैं। हमने फ्लोर द हाउस पे कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ से भी अपील किया कि आपके अपने सियासत में शिकायतें बहुत ज्यादा होंगे, मगर एक ही इशू पे आपका जमात सियासत करता है, और जबकि उनके जमात को उस एक इशू से दिलचस्पी होगा, पाकिस्तान के अवाम के बहुत से मसाइल हैं, बहुत से इश्यूज हैं, बहुत से मुश्किलात हैं। उनमें से एक दहशतगर्दी है, उनमें से एक मुआशी बहरान है, उनमें से जो पख्तूनख्वा के अपने अंदरूनी मसाइल है, जो दूसरे सूबों के अपने अंदरूनी मसाइल है। तो मेरा अपील था कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ से भी और उनके जमात से भी कि उन्हें अपने क़यादत के रिहाई के अलावा, अपने सियासी क़यादत के लिए रिलीफ मांगने के अलावा भी उनको कौमी इश्यूज को तरजीह देना चाहिए, और ख़ास तौर पे जो नेशनल सिक्योरिटी का मसला है या इस किस्म के मसले हैं, इन पे तरजीह देना चाहिए। और मेरा उम्मीद है कि हमारे कोशिशों के बाद हम सियासी तौर पे किसी किस्म का पॉलिटिकल कंसेंसस बना सकेंगे, जिससे हम इन किस्म की कुव्वतों का मुकाबला भी कर सके और उनको शिकस्त भी दिलवा सके। और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों के लिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए ये मुश्किलात है कि आप तो ना हुकूमत में वजीर है या हुकूमत के कोalition में आप हुकूमत का उस तरीके से हिस्सा भी नहीं है, और ना ही आप ऑपोजिशन का हिस्सा भी है। मगर मैं समझता हूं कि मौजूदा सियासी सूरत हाल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक ऐसा स्पेस पे खड़ा है कि हम हुकूमत से भी बात कर सकते हैं, हुकूमत को भी हम मुस्बत अंदाज में पॉजिटिव इनपुट दे सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं कि इज्तिमाई फैसले लिया जाए मुल्क के मफाद में, और हम अपोजिशन को भी दावत देते हैं कि वो अपनी तंग नजर की जो सियासत है वो छोड़ के पाकिस्तान के अवाम के बारे में सोचे। उनके कारकुन का दिलचस्पी होगा कि कैदी नंबर जो भी है उसको रिहा किया जाए, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कारकुन का ये दिलचस्पी नहीं है। आपने जो सिलेक्शन से गुजर के इस पोजीशन में पहुंचे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पंजाब के कारकुन सबसे ज्यादा जानते हैं कि किस किस्म का मुश्किलात का सामना करने पड़े और किस किस्म का मुश्किलात के बाद आपने ये पोजीशन हासिल किया है। तो अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इलाकों के वोटर ने ये नुमाइंदे ये मुश्किलात सह के आपको मुंतखब करवाए हैं, तो किसी वजह के लिए मुंतखब करवाए हैं। वो चाहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक मुस्बत किरदार अदा करे और कोशिश करे कि अपने मसाइल का हल निकालें, और यही हमारा कोशिश रहेगा इंशाअल्लाह। मैं गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर साहब का शुक्रगुजार हूं
کہ جبکہ 18ویں ترمیم کے بعد اور حکومت پنجاب کے خاص محبت کے بعد شاید اتنا اختیار یا وسائل گورنر ہاؤس میں نہ موجود ہو، مگر ہم نے گورنر صاحب کو صرف اتنا ہی ریکویسٹ کیا کہ آپ بطور پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک سیاسی کارکن ہوتے ہوئے ہم نے آپ کو گورنر پنجاب کو یہ اہم ذمہ داری سونپا ہے، اور آپ نے پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن کو اور پاکستان کے سب سے بڑا صوبہ پنجاب کے عوام کو عزت دینا ہے۔ آپ نے گورنر ہاؤس میں آ کے پنجاب کے عوام کے اوپر راج نہیں کرنا ہے، آپ نے ان کے دلوں کے راج کرنا ہے، آپ نے ان کا عزت کر کے دل جیت کے ساتھ ملا کے جانا ہے۔ آپ نے گورنر ہاؤس کے دروازے پنجاب کے عام شہری، پنجاب کے عوام کے لیے کھول کے رکھنے ہیں۔ آپ کے پاس اختیار ہو یا نہ ہو، آپ نے یہ گورنر ہاؤس کھول کے پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن ہو یا اس صوبے میں رہنے والے جو بھی شخص ہو، ان کا کوئی مسائل ہے، ان کا کوئی مسئلہ ہے، ان کا کوئی مشکلات ہے، تو ان کا یہ معلوم ہو کہ کہیں اور دروازہ کھلا ہو یا نہیں، آپ کا گورنر ہاؤس کا دروازہ کھلا رہنا چاہیے۔ اور مجھے یہ دیکھ کے خوشی ہو رہی ہے کہ گورنر صاحب نے عملی طور پہ یہ کام کر رہا ہے، اور امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی جیسے ہمارا صدر پنجاب سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف صاحب نے کہا کہ عید کے بعد نہ صرف پنجاب کی تنظیم اپنے لیے پروگرامز رکھیں گے، مگر اسی طرح مجھے بھی دعوت دیتے رہیں گے۔ میں ایک بار پھر آپ سب کا شکر گزار ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن، پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیدار، پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈرز اس مشکل سیاسی صورتحال میں اپنا مثبت سیاسی کردار ادا کریں گے۔ جیے بھٹو۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے AR